मिला टाइम्स में खुशामदीद। अमेरिका और ईरान के बीच एक मरतबा फिर लड़ाई शुरू हो चुकी है और ये लड़ाई बढ़ती जा रही है। अभी इस लड़ाई को नाम दिया गया है सॉफ्ट वारफेयर का। ईरान में पिछले 10 दिनों से जो प्रोटेस्ट हो रहा है, जो एहतजाज हो रहा है, उसके पीछे अमेरिका और इसराइल का हाथ है। ये बात अब कन्फर्म हो चुकी है और अमेरिका की तरफ से बार बार ईरान के सुप्रीम लीडर को धमकियां दी जा रही है। उधर ईरानी मीडिया भी खुलकर अब ये बात लिखने लगी है कि ईरान में जो प्रोटेस्ट शुरू हुआ था महंगाई के खिलाफ, बेरोजगारी के खिलाफ, वो प्रोटेस्ट दरअसल यहाँ की रिजीम के खिलाफ है, हुकूमत को खिलाफ है। और इजराइल ने जून में ईरान पर जो हमला किया, फिर अमेरिका ने आकर हमला किया और जंग के दौरान, हमले के दौरान अमेरिका और इजराइल का जो मकसद पूरा नहीं हो सका, तो अब अमेरिका उस मकसद को दोबारा पूरा करना चाहता है और उसके लिए पिछले 2-3 महीने में कुछ लोगों को तैयार किया गया, उनको सपोर्ट किया गया, उनकी फंडिंग की गई और अब उनके ज़रिए ईरान में प्रोटेस्ट कराया जा रहा है। इस प्रोटेस्ट को नाम दिया गया महंगाई के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट, बेरोज़गारी के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट। करेंसी की वैल्यू लगातार डाउन हो रही है, इसलिए उसके ख़िलाफ़ ये प्रोटेस्ट है, लेकिन इसके पीछे अमेरिका है। उधर जैसे ही ईरान में प्रोटेस्ट शुरू हुआ, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने ईरान को धमकी देना शुरू कर दी और कहा ईरान में जो लोग प्रोटेस्ट कर रहे हैं, जो एहतजाज कर रहे हैं, उनके ऊपर ईरान अगर हमला करता है, ईरान की पुलिस उनके ख़िलाफ़ ताकत का इस्तेमाल करती है, तो अमेरिका इसको बर्दाश्त नहीं करेगा, बल्कि अमेरिका ईरान की हुकूमत को सबक सिखाएगा। अमेरिका ईरान पर हमला भी कर सकता है। लगातार वाइट हाउस से, वाशिंगटन से और अमेरिका के सदर की तरफ से इस तरह का बयान सामने आ रहा है। उधर जो लोग ईरान में प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अब वो खुलकर अमेरिकी सदर ट्रंप को सपोर्ट करने लगे हैं। ईरान की मीडिया ने कुछ वीडियोस जारी की है जिसमें देखा जा रहा है प्रोटेस्टर अमेरिकी सदर मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप का पोस्टर लगा रहे हैं, उनकी तस्वीर लगा रहे हैं। कुछ झंडे ऐसे इनके हाथों में हैं जिसमें अमेरिकी सदर की तस्वीरें हैं और ये साफ कह रहे हैं कि ये अमेरिका के इशारे पर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, अमेरिका से इनको मदद मिल रही है। और जैसे ही अमेरिका का नाम इस प्रोटेस्ट से जुड़ गया है, ईरान की पुलिस ने, ईरान की आर्मी ने प्रोटेस्टर के साथ पूरी ताकत के साथ निमटना शुरू कर दिया है। ताकत का इस्तेमाल किया जा रहा है। पिछले 10 दिनों के प्रोटेस्ट में 36 लोगों की हलाकत भी हो चुकी है, 200 से ज़्यादा अफराद ज़ख्मी हैं और तकरीबन 2000 प्रोटेस्टर को ईरान की पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया है। उधर ईरान को कंटिन्यू धमकियां भी मिल रही है। पिछले दिनों तो सुप्रीम लीडर की एक पोस्ट पर अमेरिका के सबसे बड़े बिजनेसमैन, या कह लीजिए दुनिया के सबसे बड़े मालदार शख्स और मिस्टर डोनाल्ड ट्रंप के करीबी एलन मस्क ने भी आकर के ट्वीट कर दिया और कहा ये जो आपका ख्याल है कि आप तक कोई ताकत नहीं पहुंच सकती या आपको गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, तो आपका ये ख्याल बातिल है। दरअसल पिछले दिनों यानी 3 जनवरी को अमेरिका ने वेनेजुएला पर अचानक हमला कर दिया और हमला करते हुए वेनेजुएला के सदर मादुरो को अमेरिका ने गिरफ्तार कर लिया। अमेरिकी आर्मी वेनेजुएला के सदर मादुरो को अपने मुल्क अमेरिका लेकर के आ जाती है। अमेरिका में उन पर मुकदमा चलाया जा रहा है और इसकी मजम्मत सिर्फ दुनिया के चंद गिने चुने देशों ने की है। दुनिया के चंद ही लीडरों ने अमेरिका के इस हमले पर सवाल उठाया। उसमें चीन और रूस के अलावा ईरान का तीसरा नाम है। ईरान के सुप्रीम लीडर अल्लामा आयतुल्लाह खामनई ने भी अपने ट्विटर अकाउंट पर इसकी मजम्मत की और कहा अमेरिका ने वेनेजुएला के सदर को गिरफ्तार करके वहां हमला करके इंटरनेशनल लॉ की धज्जियां उड़ाई है और अमेरिका का यह कदम नाकाबिले बर्दाश्त है, अनएक्सेप्टेबल है। अमेरिका को जवाब दिया जाएगा। उसके बाद और भी ट्वीट सुप्रीम लीडर की तरफ से किया गया और कुछ लोगों ने नीचे आकर लिखना शुरू कर दिया कि वेनेजुएला के प्रेसिडेंट के बाद अगला नंबर ईरान के सुप्रीम लीडर अल्लामा आयतुल्लाह खामनई का है। सुप्रीम लीडर की तरफ से कंटिन्यू अमेरिका को आईना दिखाया जाता है। फिर एलन मस्क ने नीचे आकर लिख दिया कि ये बातिल ख्याल है और फारसी में लिखा, फिर उसको जवाब भी लोगों ने देना शुरू कर दिया। यहाँ पर रुककर आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करना भी ज़रूरी है कि आप मिला टाइम्स पर भरोसा करते हैं, ट्रस्ट करते हैं और मेरी भी जिम्मेदारी है आप लोगों को गाइड करना। अगर मार्केट में कोई अच्छा ऐप आया है जिसके ज़रिए आप अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं, पैसा कमा सकते हैं, तो उसके बारे में बताना। और इन दिनों मार्केट में एक अच्छा ऐप आया है जिसका नाम है मार्केट वुल्फ ऐप। इसके ज़रिए आप पैसा कमा सकते
सकते हैं, अपनी इनकम को बढ़ा सकते हैं और इस ऐप के ज़रिए आप हलाल प्रोडक्ट में पैसा लगा सकते हैं। बहुत सारे लोग सवाल भी करते रहते हैं, तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि कैसे इस ऐप को इस्तेमाल करना है और किस तरह इस ऐप के इस्तेमाल में आप नुकसान से भी बच सकते हैं। सबसे पहले ये जान लीजिए कि मार्केट वुल्फ एक सेबी रजिस्टर्ड ऐप है, जिसका मतलब है आप इस पर भरोसा कर सकते हैं या कुछ भी फ्रॉड नहीं होगा। और मैं आपको बताता हूं अब कि कैसे इसका इस्तेमाल करना है। मैंने यहां लॉगिन किया और फॉलो ट्रेंड पर क्लिक किया। इस फीचर में आपको रियल टाइम ट्रेड्स दिखता है, जहां लोगों ने प्रॉफिट बनाया होता है और आप एक टैप में वही प्रॉफिट रेट फॉलो कर सकते हैं। जैसे देखिए, मैंने फॉलो ट्रेंड पर क्लिक किया और ट्रेड प्लेस किया और इतने ही देर में मेरा ट्रेड स्टार्ट हो गया। यहाँ आप बहुत छोटी अमाउंट से भी ट्रेडिंग शुरू कर सकते हैं, जबकि दूसरे ऐप में ट्रेडिंग के लिए 3 गुना ज़्यादा अमाउंट चाहिए। बहुत सारे लोगों को डर लगता है कि ट्रेडिंग में उनका नुकसान हो सकता है या उनको ज़्यादा मालूमात नहीं, तो उसका भी यहाँ सोल्यूशन मौजूद है। और सोल्यूशन ये है कि इस ऐप में एक इनबिल्ट फीचर है जिसको स्टॉप लूज फीचर कहा जाता है। जैसे ही लूज एक सर्टेन लेवल तक पहुँचता है, ट्रेड ऑटोमेटिक स्टॉप हो जाता है ताकि ज़्यादा नुकसान आपका ना हो सके। मिसाल के तौर पर देखिए कि प्रॉफिट ट्रेंड के हिसाब से मूव कर रहा था, मैंने स्टॉप ट्रेड पर क्लिक किया और 1306 रुपये का प्रॉफिट इतने कम टाइम में बुक हो गया। मार्केट वुल्फ ऐप आपको फ्री रिकमेंडेशन भी देता है, फ्री में सलाह देता है और इसके ज़रिए आप फ़ायदा उठा सकते हैं। मिसाल के तौर पर देखिए कि इसके ज़रिए लोगों ने दिसंबर में एक दिन में 8,606 रुपये, जून में 70,668 रुपये, जुलाई में 69,696 रुपये, अक्टूबर में 58,207 रुपये का प्रॉफिट बुक किया। और इस प्रॉफिट पर मार्केट वुल्फ का कोई कमीशन भी नहीं लगता है। ये प्रॉफिट फैसिलिटी आप सिर्फ 99 रुपये के लाइफ टाइम फीस में यूज़ कर सकते हैं, सुबह 9 बजे से रात के 12 बजे तक। मार्केट वुल्फ ऐप के 20 लाख से ज़्यादा डाउनलोड हो चुके हैं और लोग इससे अपना फाइनेंशियल फ्यूचर सिक्योर कर रहे हैं। लिंक डिस्क्रिप्शन में मैंने डाल दिया है और उसको कमेंट में पिन भी कर दिया है, तो जाइए और इस ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। अब सुप्रीम लीडर ने भी अमेरिका की धमकियों का जवाब देना शुरू कर दिया और ईरान के बड़े बड़े जिम्मेदारों ने भी, वहाँ की आर्मी चीफ ने भी कहा कि ईरान को वेनेजुला समझने की अमेरिका गलती ना करे। वो वेनेजुला था जो अमेरिका से नज़दीक है, इसके बावजूद वेनेजुला की आर्मी अमेरिका की आर्मी को नहीं रोक सकी। अमेरिका की आर्मी के सामने वो पीछे हट गई और अमेरिकी आर्मी ने आसानी के साथ वेनेजुला के सदर को गिरफ्तार कर लिया। वो वेनेजुला था, हो गया ये ईरान है। यहाँ की आर्मी लड़ना जानती है, यहाँ की आर्मी मुकाबला करना जानती है और हमने अमेरिका को शिकस्त से दो चार किया है। जून के महीने में 12 दिनों तक हम जंग लड़ते रहे इजराइल से और अमेरिका से, और इजराइल ने ही सीज़ फायर की दरख्वास्त की, जंगबंदी का मुतालबा किया। अमेरिका ने कहा कि अब इजराइल पर मिसाइल बरसाना बंद कर दो, इसलिए हमने इसराइल पर हमला बंद किया। अमेरिका और इसराइल की दरख्वास्त पर जंगबंदी हुई थी, इसलिए अमेरिका ईरान को हल्के में न ले। ये बार बार ईरान की आर्मी की तरफ से बयान सामने आ रहा है। उधर दुनिया भर में अब इस पर बहस हो रही है कि क्या अमेरिका ने जिस तरह वेनेजुला की सदर को घर में घुसकर गिरफ्तार कर लिया और वेनेजुला की आर्मी कुछ नहीं कर सकी, जिस तरह इराक में अमेरिका की आर्मी घुस जाती है और इराक के सदर सद्दाम हुसैन को गिरफ्तार कर लिया गया और उन्हें जेल में बंद रखा गया। अमेरिका ने इराक में अपनी अदालत को कायम किया और फिर सद्दाम हुसैन को फांसी की सज़ा सुनाई गई। साल 2006 में सद्दाम हुसैन को तख्ते-ए-दार पर लटका दिया गया। क्या अमेरिका वैसा ही मामला ईरान में भी करने जा रहा है? क्या ईरान के सुप्रीम लीडर के साथ भी अमेरिका ऐसा ही कर सकता है? गोदी मीडिया में या इंटरनेशनल मीडिया में बार बार इस नैरेटिव को भी चलाया जा रहा है कि अमेरिका अब अगला निशाना ईरान को बनाना चाहता है। अमेरिका का अगला हदफ अब ईरान है और ईरान में अमेरिका की आर्मी कैसे दाखिल होगी, कहां से दाखिल होगी, किस तरह अमेरिकी आर्मी ईरान पर हमला करेगी, ये सारी बहस चल रही है। लोग इस पर डिस्कशन कर रहे हैं और कहा जा रहा है अब ईरान के सुप्रीम लीडर को अमेरिका गिरफ्तार करेगा, उन पर भी मुकदमा चलाया जाएगा और उनको फांसी दी जाएगी। लेकिन ईरान के सुप्रीम लीडर, वहाँ के आर्मी के तमाम जिम्मेदारान और वहाँ की आवाम कह रही है ये बातिल ख्याल है और ऐसा कभी नहीं हो सकता।
ہم نے پہلے بھی امریکہ کو اور اسرائیل کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کیا ہے اور آگے بھی کریں گے۔ اور اگر آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیے، سچائی جاننے کی کوشش کیجئے، تو ایران کے اندر امریکہ نے جب بھی کوئی آپریشن کیا ہے، امریکہ کو کامیابی نہیں مل سکی۔ جب 1979 میں ایران میں انقلاب آیا تو وہ انقلاب دراصل، یا کہہ لیجئے وہاں کے علماء کی، ایرانی عوام کی جو لڑائی تھی، رضا شاہ پہلوی کے خلاف نہیں تھی بلکہ امریکہ کے خلاف وہ لڑائی تھی، کیونکہ رضا شاہ پہلوی کی حکومت کو، ان کی آرمی کو پورا سپورٹ امریکہ کا تھا۔ امریکہ کی آرمی ایران میں موجود تھی، امریکہ کی انٹیلیجنس ایران میں موجود تھی، اور رضا شاہ پہلوی کی حکومت کو بچانے کے لیے ایران ہر طرح سے سپورٹ کر رہا تھا، اسرائیل سپورٹ کر رہا تھا۔ ایران کی راجدھانی تہران میں امریکہ کی جو ایمبیسی تھی وہ آرمی کیمپ میں تبدیل ہو چکی تھی۔ اس کے باوجود ایران کے انقلابیوں کے سامنے امریکہ کی نہیں چل سکی، اسرائیل کی نہیں چل سکی۔ رضا شاہ پہلوی کو ایران چھوڑ کر جانا پڑا۔ ایران کے سابق سپریم لیڈر اور موجودہ ایران کا جو انقلاب ہے اس کے بانی امام روح اللہ خمینی ایران واپس آتے ہیں، اپنی اسلامی حکومت قائم کرتے ہیں، اسلامی جمہوریہ ایران کی شروعات ہوتی ہے۔ ان کے انتقال کے بعد جو موجودہ وہاں کے سپریم لیڈر ہے علامہ آیت اللہ خامنئی، وہ ان کے جانشین بنے۔ وہ اب ایران کے نظام کو آگے چلا رہے ہیں، سنبھال رہے ہیں، اور ان کو بھی کئی مرتبہ امریکہ نے دھمکی دی، لیکن امریکہ کو کسی بھی آپریشن میں مکمل طور پر کامیابی نہیں مل سکی۔ ابھی امریکہ کی جس آرمی کی تعریف کی جا رہی ہے وہ ہے امریکہ کی ڈیلٹا آرمی۔ امریکہ کی ڈیلٹا آرمی نے وینزویلا کے صدر کو گرفتار کر لیا، اس آپریشن کو کامیاب بتایا جا رہا ہے۔ 1979 میں جب ایران میں انقلاب آیا، اسلامی جمہوریہ ایران کی بنیاد رکھ دی گئی، تو اس دوران امریکی آرمی ایران میں امریکی ایمبیسی میں پھنسی ہوئی تھی۔ امریکی آرمی نکلنا چاہ رہی تھی اور ان کے پاس نکلنے کا کوئی آپشن نہیں تھا۔ ادھر ایران کی حکومت امریکی آرمی کو نہیں نکلنے دے رہی تھی، وہ سزا دینا چاہتی تھی۔ اس دوران امریکہ نے منصوبہ بنایا چپکے سے اپنے لوگوں کو ایران سے باہر نکالنے کا، اور اس آپریشن کی ذمہ داری سونپی گئی تھی اسی ڈیلٹا فورس کو۔ اس ڈیلٹا فورس نے خفیہ آپریشن کو انجام دینا چاہا، امریکی آرمی کو، امریکی افسران کو ایران میں موجود امریکی ایمبیسی سے چپکے سے نکالنا چاہا، لیکن ڈیلٹا فورس کو کامیابی نہیں مل سکی۔ ایران کی آرمی کو پتہ چل جاتا ہے، ایران کی ایجنسی کو خبر مل جاتی ہے، اور ایران کی ایجنسی نے کاؤنٹر فائر کیا، اٹیک کیا، اور ڈیلٹا فورس کے 8 جوان کی ہلاکت ہو جاتی ہے، اور یہ آپریشن ناکام مانا گیا، کامیاب نہیں رہا۔ اس کے علاوہ بھی ایران پر کئی مرتبہ امریکہ نے اٹیک کیا، اور امریکہ کے ان حملوں کو کامیابی نہیں مل سکی۔ ابھی پچھلے سال کی بات ہے، جون 2025 میں پہلے اسرائیل نے ایران پر حملہ کیا، اور اسرائیل نے اس دوران ایران پر حملہ کیا جب ایران اور امریکہ کے بیچ میں نیوکلیئر پاور کو لے کر مذاکرات کا دور چل رہا تھا، بات چیت کا سلسلہ جاری تھا۔ اس دوران ہی اچانک اسرائیل نے ایران پر حملہ کر دیا۔ اس کے بعد امریکہ نے بھی B-2 بمبار سے حملہ کیا، اور امریکہ نے دعویٰ کیا، مسٹر ٹرمپ نے دعویٰ کیا کہ اس نے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو، ایران کا جو پرمانو بم بن رہا تھا، جہاں جو نیوکلیئر سائٹ ہے، ان تمام کو ختم کر دیا ہے امریکہ نے، اور اب ایران اس قابل نہیں بچا کہ دوبارہ وہ نیوکلیئر پروگرام کو جاری رکھ سکے، وہ ایٹم بم بنا سکے۔ امریکہ کی انتظامیہ نے، میڈیا نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اب 100 سالوں تک ایران نیوکلیئر پروگرام کو دوبارہ شروع نہیں کر سکتا ہے۔ لیکن اس حملے کے فوراً بعد ایران نے اعلان کر دیا امریکی حملے میں اس کے نیوکلیئر پروگرام کا کچھ بھی نقصان نہیں ہوا ہے۔ ایران پہلے سے جہاں پر تھا آج بھی وہیں پر ہے، اور ایران کا نیوکلیئر پروگرام جاری ہے۔ اس کے بعد ایران نے IAEA کو وہاں تک ایکسس دینے سے منع کر دیا، یعنی انٹرنیشنل اٹامک انرجی ایجنسی کو اس نے ایکسس دینا بند کر دیا۔ یہ یونائٹڈ نیشن کا ادارہ ہے۔ اس کے بعد پھر CIA کی رپورٹ سامنے آتی ہے۔ امریکہ کا مشہور میڈیا ہاؤس CNN اپنی رپورٹ میں دعویٰ کرتا ہے کہ مسٹر ٹرمپ نے جو کریڈٹ لیا ہے نیوکلیئر پروگرام کو ختم کرنے کا، وہ کریڈٹ غلط ہے، دعویٰ غلط ہے۔ ایران کا نیوکلیئر پروگرام تباہ نہیں ہوا، دوبارہ ایران اس کو شروع کر سکتا ہے۔ جو سیٹلائٹ کی تصویریں سامنے آئیں اس میں دیکھا گیا کہ امریکہ نے جہاں پر جا کر بمباری کی تھی، جن پہاڑوں کے نیچے موجود نیوکلیئر پروگرام کو اس نے تباہ کرنے کا دعویٰ کیا تھا، اس کا زیادہ نقصان نہیں ہو سکا۔
اور ایران نے کچھ ہی دنوں بعد دوبارہ اپنے پروگرام کو شروع کر دیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ ایران کے مقابلے میں امریکہ کو کامیابی نہیں مل سکی۔ ایران پر جب اسرائیل نے حملہ کیا، پھر امریکہ نے حملہ کیا، تو اس دوران اسرائیل اور امریکہ میں کنٹینیو یہی کہا جا رہا تھا۔ بنجامن نیتنیاہو اور امریکی صدر نے بھی ایران کے عوام سے مطالبہ کیا کہ وہ رجیم چینج کی کوشش کرے، حکومت بدلنے کی کوشش کرے۔ ادھر رضا شاہ پہلوی کے بیٹے جو امریکہ میں موجود ہیں، ان کو ایران کا اگلا حکمراں اور بادشاہ بنانے کی تیاری بھی ہو چکی تھی، اعلان ہو چکا تھا۔ وہ بندہ سڑکوں پر نکل کر جشن منا رہا تھا اپنے فالوور کے ساتھ، اور اس کو یہ لگ رہا تھا کہ اسرائیل کے مسلسل حملے میں، امریکہ کے حملے میں ایران کی حکومت کا خاتمہ ہو جائے گا اور ہماری حکومت بن جائے گی، میں وہاں کا بادشاہ بن جاؤں گا۔ لیکن امریکہ اور اسرائیل کا یہ خواب شرمندہ تعبیر نہیں ہو سکا۔ رضا شاہ پہلوی کے بیٹے کو منہ کی کھانی پڑی۔ اب ایک مرتبہ پھر ایران میں یہ جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے، یہ جو احتجاج ہو رہا ہے، تو اس کے پیچھے امریکہ کھل کر آ گیا ہے، اور رضا شاہ پہلوی کی طرف سے بھی بار بار اسٹیٹمنٹ سامنے آ رہا ہے۔ ایران انٹرنیشنل نے خبر شائع کی جس میں کہا گیا کہ ایک دن مطالبہ کیا رضا شاہ پہلوی کے بیٹے نے ایران میں جنرل اسٹرائک کا، اور اسی دن ایران میں جنرل اسٹرائک ہو جاتا ہے۔ یعنی بات کنفرم ہے کہ جتنے پروٹیسٹر ایران میں موجود ہیں وہ سب امریکہ کی ہدایت کے مطابق احتجاج کر رہے ہیں۔ حالانکہ ایران میں احتجاج شروع ہوا تھا گرتی ہوئی کرنسی کے خلاف۔ ایران کی جو کرنسی ہے اس کی ویلو بہت ہی زیادہ خراب ہے۔ میں نے پچھلی ویڈیو میں تفصیل سے بتایا کہ ایک امریکی ڈالر ایرانی کرنسی میں 42,000 ایرانی ریال ہوتا ہے، یا کہہ لیجئے کہ انڈیا کی کرنسی کا بھی اگر آپ موازنہ کیجئے ایرانی ریال سے، تب بھی انڈیا کی کرنسی کی ویلو زیادہ اور ایرانی کرنسی کی ویلو بالکل ہی ڈاؤن ہے۔ یعنی ایک روپیہ کی ویلو ایرانی ریال میں تقریباً 214 سے زیادہ ہو جاتی ہے۔ تو ایرانی کرنسی کی ویلو بہت زیادہ خراب ہے، اور ایرانی کرنسی کی جو ویلو خراب ہے، کرنسی کا جو کوئی سٹیٹس نہیں ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایران پر لگاتار امریکہ نے پابندیاں لگا رکھی ہے، سیکشن لگا رکھا ہے، اور جس ملک پر بھی سیکشن لگایا جاتا ہے، پابندیاں لگا دی جاتی ہے، اس ملک کی کرنسی ڈاؤن ہو جاتی ہے، وہ ملک ترقی نہیں کر پاتا، اس ملک کے ساتھ دوسرے ممالک آزادانہ طور پر تجارت نہیں کر پاتے ہیں۔ اس کی وجہ سے اس ملک کی اکنومی کا نقصان ہوتا ہے، اس کا معاشی نقصان ہوتا ہے، ملک میں مہنگائی بڑھتی ہے، کئی طرح کی پریشانیوں کا اس ملک کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اور ایران کی بھی یہی صورتحال ہے۔ اب ایران میں کرنسی میں جو گراوٹ آئی ہے، ایران میں جو مہنگائی ہے، ایران کو جو فائنینشیل کرائسس کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، اس کے پیچھے امریکہ ہے۔ امریکہ کی طرف سے لگائی گئی پابندیاں ہے، یونائٹڈ نیشن کی طرف سے لگائی گئی پابندیاں ہے۔ اب دوسری طرف جب وہاں کی عوام پریشان ہو رہی ہے تو وہ سڑکوں پر اتر رہی ہے، اور امریکہ ہی وہاں کی عوام کو سڑکوں پر اترنے کے لیے مجبور کر رہا ہے، ان کی فنڈنگ کر رہا ہے، ان کو سپورٹ کر رہا ہے، اور امریکہ کا واضح ایجنڈا ہے ان سب کے ذریعے ایران کی موجودہ اسلام پسندوں کی حکومت کا خاتمہ، تختہ پلٹ، اسلامی نظام کو ختم کرنا، اور پہلے سے بادشاہی دور کو لانا، تاکہ وہاں جو حکومت ہو وہ امریکہ کے مزاج کے مطابق ہو، امریکہ کی آئیڈیالوجی کو سپورٹ کرنے والی حکومت ہو۔ کیونکہ ایران کی وجہ سے لگاتار اس علاقے میں، خطے میں اسرائیل کو نقصان ہو رہا ہے۔ اسرائیل مشرق وسطیٰ کا باس بننا چاہتا ہے، لیکن ایران کی وجہ سے اسرائیل اس ایجنڈا میں کامیاب نہیں ہو پا رہا ہے۔ ادھر ایران کی وجہ سے پورے علاقے میں امریکی آرمی کو بھی ہمیشہ ڈر لگا رہتا ہے کب ایران اس کے فوجی اڈے پر حملہ کر دے۔ پچھلے دنوں ایران نے امریکی حملے کا بھی جواب دیا، قطر میں امریکہ کے فوجی اڈے کو نشانہ بنایا، اور ایران نے جواب دیا کہ وہ ترکی بترکی جواب دینے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو یہ جذبہ صرف ایران میں موجود ہے، پورے مشرق وسطیٰ میں، اور اسی وجہ سے امریکہ چاہتا ہے کہ کسی طرح وہاں حکومت کا خاتمہ ہو جائے، لیکن امریکہ کو اپنے اس ایجنڈا میں کامیابی نہیں مل رہی ہے۔ یہ بات تو پوری دنیا جانتی ہے کہ جن ملکوں کے پاس طاقت ہے، جن کے پاس ہتھیار ہے، اور جن کے پاس تیل کی دولت ہے، امریکہ ان ملکوں کو اپنے قبضے میں لانا چاہتا ہے، لیکن ایران امریکہ کے خلاف ہے، امریکہ کے ایجنڈا کے خلاف ہے، اور اس لیے ایران اور امریکہ کی لڑائی بڑھتی جا رہی ہے۔ دنیا کے جن ملکوں کے پاس ریزرو آئل زیادہ ہے، جن ملکوں پر دنیا کی نظر ہے، ان میں ایران بھی شامل ہے۔ سب سے زیادہ ریزرو آئل وینزویلا کے پاس ہے، جس پر حال ہی میں امریکہ نے حملہ کیا۔
दूसरे नंबर पर सऊदी अरबिया है और तीसरे नंबर पर ईरान है। और सच्चाई यह है कि अमेरिका उन तमाम मुल्कों पर अपना कंट्रोल चाहता है जिनके पास ज़्यादा रिज़र्व ऑयल है, और ईरान पूरी दुनिया में तीसरे नंबर पर है। और ईरान के पास अपनी कंपनी है, अपनी मशीन है, अपनी टेक्नोलॉजी है जिसके ज़रिए ईरान तेल निकालता है, दुनिया को फ़रोख्त करता है। और अमेरिका ये चाहता है कि दुनिया के जिन जिन देशों के पास ऑयल है, तेल है, उस पर अमेरिका का कंट्रोल रहे। तेल ईरान का, लेकिन तेल को निकालने वाली कंपनी अमेरिका की होगी। ईरान का तेल कितने रुपया में बिकेगा और किस मुल्क के साथ इसका सौदा होगा, उसका फ़ैसला अमेरिका करेगा। और ईरान को अमेरिका की ये पॉलिसी पसंद नहीं है, इसलिए अमेरिका और ईरान के दरमियान कंटिन्यू कह लीजिए 1979 से लड़ाई है। और जो मुल्क भी अमेरिका के इस एजेंडा को मानने से इनकार करता है, अपना फ़ैसला करता है, अमेरिका उस पर हमला शुरू कर देता है, अमेरिका उसको अपना दुश्मन मान लेता है। अब दुनिया के देशों के पास दो ही रास्ते होते हैं, या तो अपने मुल्क में अमेरिका को एंट्री देना, तेल हमारा, दौलत हमारी, लेकिन उस तेल का फ़ैसला अमेरिका करेगा, अमेरिका की कंपनी करेगी, अमेरिका की कंपनी ऑयल को निकालेगी। और अगर आप अमेरिका के इस फैसले को मंजूर नहीं करते हैं तो फिर अमेरिका आप पर हमला करेगा, अमेरिका आप पर सेक्शन लगाएगा, पाबंदियां लगाएगा, और अमेरिका उस मुल्क को तबाह करना चाहता है। सऊदी अरबिया दूसरे नंबर पर है और सऊदी अरबिया के साथ अमेरिका के गहरे रिश्ते हैं। अगर आज सऊदी अरब अमेरिका को आंखें दिखाने लगे, अमेरिका से दो दो हाथ करना शुरू कर दे सऊदी अरबिया, तो सऊदी अरबिया का भी अमेरिका वही अंजाम करेगा। इराक दुनिया का चौथा मुल्क माना जाता है जिसके पास सबसे ज़्यादा रिज़र्व ऑयल है। और जब सद्दाम हुसैन ने ऐलान किया कि वो खुद अपने देश में पैदा होने वाले तेल की कीमत तय करेंगे, वो अपनी कंपनी के ज़रिए ऑयल को निकालेंगे, अमेरिका इराक़ के तेल का फ़ैसला नहीं करेगा। सद्दाम हुसैन का ये ऐलान बर्दाश्त नहीं हो सका अमेरिका को, और अमेरिका ने सद्दाम हुसैन पर इल्ज़ाम लगाया ख़तरनाक हथियार के रखने का, जौहरी हथियार के रखने का। फिर इराक़ पर बमबारी शुरू कर दी गई, हमला शुरू कर दिया गया, सद्दाम हुसैन को तख्ते-ए-दार पर लटका दिया गया। और फिर बाद में अमेरिका ने कहा कि इराक़ के पास, सद्दाम हुसैन के पास ऐसा कोई भी ख़तरनाक हथियार नहीं था, असल निशाना थे सद्दाम हुसैन। लीबिया की हुकूमत ने फ़ैसला किया कि तेल का फ़ैसला हम करेंगे, हम अपने देश में पैदा होने वाले तेल की कीमत तय करेंगे, हम अपनी मशीनों के ज़रिए निकालेंगे। लीबिया के सदर कर्नल मोअम्मर क़ज़ाफ़ी ने अमेरिकी कंपनियों को बाहर निकाल दिया, तो अमेरिका को बर्दाश्त नहीं हो सका और कर्नल मोअम्मर क़ज़ाफ़ी पर हमला किया गया, लीबिया पर हमला किया गया और उनको शहीद कर दिया गया। और अब इसी तरह निशाने पर ईरान को लिया जा रहा है, लेकिन ईरान कंटिन्यू मुकाबला कर रहा है। ईरान में ये जो प्रोटेस्ट हो रहा है, ये जो एहतजाज हो रहा है, तो इसके पीछे अमेरिका का हाथ है और अमेरिका चाहता है किसी तरह रिजीम चेंज हो जाए। लेकिन ईरान के लीडर के हौसले को सलाम, उनकी इस्तकामत को सलाम कि वो लगातार मैदान में डटे हुए हैं, वो पीछे नहीं हट रहे हैं। और वेनेजुएला के सदर को गिरफ्तार करने के बाद ईरान पर दबाव और दुनिया भर का बढ़ गया है। वहाँ की आवाम पर अब अमेरिका प्रेशर बना रहा है कि वो अपने लीडर पर, अपने सुप्रीम लीडर पर प्रेशर बनाए कि वो इक़्तिदार से निकल जाए या फिर अमेरिकी पॉलिसी के मुताबिक अपना निज़ाम चलाए। लेकिन सुप्रीम लीडर ने इन तमाम बातों को मानने से इनकार कर दिया है। कल वहाँ के सुप्रीम लीडर अल्लामा अयतुल्लाह ख़ामनई ने अपने ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट किया और ट्वीट करते हुए उन्होंने लिखा, 12 दिनों की जंग के दौरान दुश्मन को सबसे पहले जंगबंदी की दरख्वास्त क्यों करनी पड़ी थी? फिर ये पैगाम क्यों भेजने लगा हमारा दुश्मन कि वो हमसे लड़ना नहीं चाहता? यकीनन बदनीयत दुश्मन फ़रेब देने वाला, झूठा है और उस पर हम एतमाद नहीं करते, लेकिन उसकी असल वजह ईरानी कौम की ताकत है। सुप्रीम लीडर कह रहे हैं कि ईरानी कौम का अपनी हुकूमत पर, अपने सरकार पर जो भरोसा है, इसी भरोसा की वजह से ईरान के ख़िलाफ़ जंग में अमेरिका और इज़राइल कभी कामयाब नहीं हो पाता। इसलिए अब ईरान की आवाम को भड़काया जा रहा है, उकसाया जा रहा है, ताकि जब ईरान की आवाम का, ईरानी कौम का अपने लीडर से, अपनी हुकूमत से भरोसा टूट जाएगा तो फिर ईरान में हुकूमत को बदलना अमेरिका के लिए आसान हो जाएगा। वहाँ के सुप्रीम लीडर ने एक और ट्वीट किया कि सॉफ्ट वारफेयर का मकसद है मैदान जंग में मौजूद जिद्दोजहद और मेहनत के लिए तैयार लोगों के हौसले को तोड़ना, उनकी हौसला शिकनी करना, उन्हें बेहौसला करना, उनकी उम्मीद को तोड़ देना, उन्हें मायूसी में मुब्तला कर देना
اور ان کے دلوں میں شکوک و شبہات کو پیدا کر دینا، اور یہی امریکہ ایرانی قوم کے ساتھ اس وقت کر رہا ہے۔ ایک اور ٹویٹ میں سپریم لیڈر نے لکھا، سافٹ وارفیئر کا مقصد ہے میدان جنگ میں موجود جد و جہد اور عمل کے لیے تیار لوگوں کے حوصلے کو توڑ دینا، انہیں جذبات سے عاری کر دینا، ان سے امید کو چھین لینا، ان کو مایوسی میں مبتلا کر دینا، لیکن امریکہ ایرانی قوم کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتا۔ ایک اور ٹویٹ میں سپریم لیڈر نے لکھا، جن لوگوں کا خیال تھا کہ ملک کے مسائل کا حل امریکہ سے مذاکرات میں ہے، ڈائیلاگ میں ہے، انہوں نے اب دیکھ لیا کہ کیا نتیجہ نکلا۔ ایران جب امریکہ سے مذاکرات میں ڈائیلاگ میں مصروف تھا، اسی دوران امریکی حکومت پس پردہ جنگ کے منصوبے تیار کرنے میں لگی ہوئی تھی۔ سپریم لیڈر صاف کہہ رہے ہیں، ایک اور ٹویٹ میں کہہ رہے ہیں، احتجاج کرنا لوگوں کا بنیادی حق ہے، مگر احتجاج اور ہنگامہ آرائی میں فرق ہوتا ہے۔ احتجاج کرنے والوں سے ہم بات کرتے ہیں، اور حکام کو بھی چاہیے کہ وہ پروٹیسٹر سے، مظاہرین سے بات چیت کرے، لیکن ہنگامہ آرائی کرنے والوں سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ ایسے عناصر سے سختی سے نمٹنا چاہیے۔ تو سپریم لیڈر صاف صاف کہہ رہے ہیں کہ جو پروٹیسٹ ہمارے ملک میں ہو رہا ہے، یہ جو احتجاج ہو رہا ہے، اس کے پیچھے امریکہ ہے۔ اور اب پھر ایک مرتبہ اگر یہ دباؤ بنایا جائے کہ ہم پروٹیسٹر سے مذاکرات کریں، ڈائیلاگ کریں، جن لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ مظاہرین سے بات چیت کرنے سے مسئلے کا حل نکل جائے گا، ان کے خام خیالی ہے کہ ان کے پیچھے امریکہ ہے۔ جب ہم امریکہ کے ساتھ بات چیت کر رہے تھے تو اس دوران امریکہ نے ہم پر جنگ مسلط کر دی، حملہ کر دیا۔ ایک بار پھر جن لوگوں کو لگتا ہے کہ پروٹیسٹر کے ساتھ بات چیت کے ذریعے مسئلے کا حل ہو جائے گا، ان کی بھول ہے، ان کا یہ غلط نظریہ ہے، کیونکہ مذاکرات میں الجھا کر امریکہ ایک بار پھر ہم پر حملہ کر سکتا ہے۔ اس لیے مظاہرین سے بات چیت کی جا سکتی ہے، لیکن جو لوگ پروٹیسٹ کے نام پر، احتجاج کے نام پر قانون کو ہاتھ میں لے رہے ہیں، ہنگامہ کر رہے ہیں، توڑ پھوڑ کر رہے ہیں، اور امریکہ کے سپورٹ کا باضابطہ اعلان کر رہے ہیں، رجیم چینج کی بات کر رہے ہیں، ایسے لوگوں کے ساتھ بات چیت کا کوئی مطلب نہیں بنتا۔ اس ویڈیو میں اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی۔ آپ کی کیا رائے ہے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیے۔ مارکیٹ وولف ایپ کے 20 لاکھ سے زیادہ ڈاؤن لوڈ ہو چکے ہیں، اور میں نے اس کا لنک کمنٹ میں ڈال دیا ہے، پن اپ کر دیا ہے، ڈسکرپشن میں بھی ڈال دیا ہے، تو جائیے کلک کر کے اسے ڈاؤن لوڈ کیجیے۔